बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है। सुहेल वड़ाई साहब ने एक कॉलम लिखा, थोड़ी देर के बाद जंग अखबार ने वो कॉलम अपनी वेबसाइट से हटा दिया। वो कॉलम क्यों हटाया? वो कॉलम लूमड़ और बारासिंगा के उन्वान से था। ये लूमड़ और बारासिंगा है कौन? सुहेल वड़ाई साहब ने कहा इन दोनों में शदीद लड़ाई चल रही है। ये बहुत ही ख़तरनाक बात है। कुछ किरदारों के बारे में बात हुई, एक पुराना बादशाह, एक नया बादशाह, एक लूमड़, एक बारासिंगा, एक कोई टोडरमल। ये कौन है और बारासिंगा और लूमड़ में लड़ाई क्या चल रही है और ये हैं कौन? ये बताएंगे हम आपको कि सुहेल वड़ाई साहब की मुराद इनसे क्या है, ये कौन है, वो किन को लूमड़ कह रहे हैं, किन को बारासिंगा कह रहे हैं, किन को पुराना बादशाह कह रहे हैं, किन को नया बादशाह कह रहे हैं। ये सब कुछ आपके साथ डिस्कस करेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का कॉलम है। अब जंग ने अपनी वेबसाइट से उसे हटा दिया है और जल्दी से बस आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए। बेसब्री से आपको इंतज़ार होगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक खुद ब खुद पहुँचती रहे। जहाँ घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस ज़रूर कीजिए। और हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। हमारे अल्हम्दुलिल्लाह जो तकसीम है इसकी सिलाई मशीनों की वो शुरू हो चुकी है यतीम बच्चियों और बेवाओं में, ताकि वो सीख से कमाएं, भीख से नहीं। ये हमारा स्लोगन है इंशाअल्लाह। और इसी पर जो है ना, और साथ ही एक मैं छोटी सी रिक्वेस्ट जो मेरे पास आई है मैं आप तक पहुंचाता रहूं। मसाजिद में हम वाटर प्रोजेक्ट्स तो लगा रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके तामुन से लग रहा है। कुछ मसाजिद जो सैलाब में ज़मीं बोस हो गई थी, कुछ लोगों ने रिक्वेस्ट की है, अहलियान इलाका ने, कि अगर कोई अहले दर्द दिल रखने वाले कोई ऐसे मुसलमान हों जो उन मसाजिद की तामीर करा के देना चाहते हों तो वो ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन से वो रब्ता कर सकते हैं। अगर मैं इस कॉलम की लुबे लुबाब पेश कर दूं तो मेरा ख्याल है इस कॉलम की डिक्शन स्पॉइल हो जाएगी, इसका सारा मज़ा ख़राब हो जाएगा। हो सकता है कुछ लोग कहें कि जनाब नहीं, ये तो फिर ये है कि आपने सियाक व सबाक से हट कर ही बयान कर दिया है। लिहाजा मैंने ये फ़ैसला किया है कि इसको मिनो अन पढ़ के, ताकि इसका मज़ा ख़राब ना हो, इसकी डिक्शन स्पॉइल ना हो, इसकी रूह स्पॉइल ना हो, कॉलम इसी तरह आप तक पहुँचे, बहुत मज़े ले ले के सुने, बहुत बिटवीन द लाइंस पढ़ें और सुने, बहुत ही तवज्जो से सुने, ताकि आपको पता चल सके कि ये पुराना बादशाह कौन था, ये मौजूदा बादशाह कौन है, लूमड़ कौन है, बारासिंगा कौन है, इनमें लड़ाई बारासिंगा और लूमड़ में क्या चल रही है। बहुत दिलचस्प कॉलम भी है, बहुत ख़तरनाक भी है। और ज़ाहिर है आपको पता चल रहा होगा कि जब जंग ने अपनी वेबसाइट से हटा दिया तो फिर कुछ तो दाल में काला है या पूरी दाल ही काली है। ये जनाब सुहेल वड़ाई साहब लिखते हैं, एक दफ़ा का जिक्र है कि सुंदरबन के जंगलों में खाकी शेरों की हुकूमत थी। असल ताकत और अख्तियार शेरों के पास था। कभी शेर खुद जंगल को बराह रास्त चलाते थे और कभी वो जंगल के जानवरों की मुंतखब हुकूमत को सामने कर देते थे। कई दहाइयों से शेरों का ये ग्रुप हुकूमत करते करते तजर्बाकार हो चुका था। शेरों का पिछला बादशाह बातों का धनी था, वही जो आजकल हर किसी को इंटरव्यूज़ भी दे रहा है, कस्में भी खा रहा है। हाँ, समझ आ गई ना। शेरों का पिछला बादशाह बातों का धनी था, लंबी लंबी गुफ्तगू करता था, अपने इर्द गिर्द की दुनिया के बारे में आगाही रखता था, मगर हालात की रौ में बहने की आदत थी। खुद ही एक हुकूमत को लाया और फिर खुद ही उससे मायूस हो गया। हुकूमत को वो खुद लाया था, नियाजी की हुकूमत को, और फिर खुद उससे मायूस हो गया। वो अपने से पिछले बादशाह को दुर्शनी कहता था जो सिर्फ शो पीस था। उसे चलाने वाला शेरों का गिरोह उसकी शक्ल दिखाकर अपना एजेंडा पूरा करता था। शेरों का आजकल का बादशाह बिल्कुल मुख्तलिफ है। हाफिज साहब, आप समझ आ गई ना, बिल्कुल मुख्तलिफ है। आम जानवरों से नहीं मिलता, अपना चेहरा ज़्यादा दिखाने का कायल नहीं,
قول سے زیادہ عمل پر یقین رکھتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ عام جانوروں کی منتخب حکومت ہی معاملات کو چلائے۔ ڈیموکریٹک ہے، ٹھیک ہے نا، ڈیموکریسی کو پسند کرتا ہے، جمہوریت پسند ہے۔ شیروں کا موجودہ بادشاہ چاہتا ہے کہ یہ جو سویلینز ہیں یہ خود چلائیں حکومت۔ موجودہ بادشاہ کو برسر اقتدار لانے میں سب سے زیادہ ہاتھ لومڑ کا ہے۔ ہاں جی، موجودہ بادشاہ یعنی جو موجودہ بادشاہ ہے اس کو برسر اقتدار لانے میں سب سے زیادہ ہاتھ لومڑ کا ہے۔ اب لومڑ کو لایا تو پچھلا باتوں کا دھنی بادشاہ تھا، وہ بادشاہ اپنی لائی ہوئی حکومت سے مایوس تھا، مگر ساتھ ہی ساتھ وہ اگلا بادشاہ اپنی مرضی کا لانا چاہتا تھا۔ جو پچھلا بادشاہ تھا جنرل باجوہ، وہ اپنی حکومت جو لایا تھا نیازی صاحب کی، اس سے تو وہ مایوس تھا، لیکن وہ جو بادشاہ تھا وہ اگلا بادشاہ بھی اپنی مرضی کا لانا چاہتا تھا۔ لومڑ نے ایک سیاسی جماعت سے گہری دوستی گانٹھ لی اور پچھلے بادشاہ کی سیاست کو ناکام کر کے موجودہ بادشاہ کو گدی پر بٹھا دیا۔ اب لومڑ کون ہے آپ کو پتہ ہے؟ لومڑ سب سے بڑی انٹیلیجنس ایجنسی کا سربراہ ہے۔ اب آگے چلیں، ٹھیک ہے نا۔ تو لومڑ نے کہتے ہیں کہ وہ ساز باز کی، وہ دوستی گانٹھ لی، کسی سے گہری دوستی گانٹھ لی ایک سیاسی جماعت سے، اور پھر ظاہر ہے اسی سیاسی جماعت نے ہی تو لانا تھا نا۔ اس وقت اس سیاسی جماعت کا ہی تو سربراہ تھا، حکومت کا سربراہ اس سیاسی جماعت کا صدر تھا۔ اب اس سے میں زیادہ کیا کھول کے رکھوں آپ کے سامنے سب کچھ۔ دوستی گانٹھ لی اور پچھلے بادشاہ کی سیاست کو ناکام کر کے موجودہ بادشاہ کو گدی پر بٹھا دیا، یعنی موجودہ بادشاہ کو لومڑ نے گدی پر بٹھایا اصل میں، ٹھیک ہے۔ لومڑ کے ساتھ ساتھ نئے بادشاہ کا دوسرا بڑا ساتھی باراسنگا ہے۔ اب یہ آپ کو پتہ ہے لومڑ اور باراسنگا متضاد شخصیتوں کے مالک ہیں۔ لومڑ چالاک، ہوشیار، کرشمہ ساز ہے، جبکہ باراسنگا ڈھیلا ڈھالا مگر ڈوور ہے، عملی کام کرتا ہے۔ منصوبہ بندی میں لومڑ ماہر ہے، تو ناممکن کو ممکن بنانے کے فن میں باراسنگا یکتا روزگار ہے۔ لومڑ باراسنگے سے سینئر ہے۔ اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ باراسنگا کیا ہے، شاید اسی کو عمران خان تو ڈرٹی ہیری کہتا ہے۔ لومڑ باراسنگے سے سینئر ہے، مگر باراسنگا بہت سے کام لومڑ سے پوچھے بغیر بھی کر گزرتا ہے۔ ہاں جی، اب سمجھ آ گیا آپ کو باراسنگا کس کو کہہ رہے ہیں؟ سہیل وڑائچ صاحب، جنرل فیصل نصیر صاحب کو کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہو گیا نا، سینئر ہے، مگر باراسنگا بہت سے کام لومڑ سے پوچھے بغیر بھی کر گزرتا ہے۔ شیر بادشاہ اور لومڑ جاڑے کے انتخابات میں کیچڑ میں پھنس گئے تھے، یعنی بادشاہ اور لومڑ دونوں پھنس گئے تھے کیچڑ میں، تو باراسنگے نے اپنے خوفناک سینگوں کی مدد سے راتوں رات ان کو نکال لیا۔ سمجھ تو اب آپ کو آ گئی ہوگی، ٹھیک ہو گیا نا۔ آج کے خاکی بادشاہ کے دونوں مشیر بہت کام کے ہیں، یعنی لومڑ اور باراسنگا، یہ دونوں مشیر بہت کام کے ہیں، دونوں اس کے وفادار ہیں اور اس کے ہر آرڈر پر عمل درآمد کرتے ہیں، مگر دونوں کے سٹائل مختلف ہیں۔ اس وجہ سے ان دونوں میں شدید کشمکش جاری ہے۔ لومڑ اور باراسنگے کی لڑائی بھائی، ٹھیک ہو گیا نا، یہ بہت خطرناک بات ہے۔ بادشاہ کو اس چپ کلش کی وجہ سے شدید نقصان پہنچ رہا ہے۔ بادشاہ کے دو مشیر ہیں نا، لومڑ اور باراسنگا، ان دونوں میں ہو گئی لڑائی چل رہی ہے، تو لڑائی چل رہی ہے اور وہ جن کے مشیر ہیں تو ان کو نقصان ہوگا۔ بادشاہ کی عملداری میں وزراء اور عمال دو حصوں میں بٹے ہوئے ہیں۔ گورنروں کی تقرری التوا میں ہے، بانی پی ٹی آئی سابق کھلاڑی حکمران کے ساتھ معاملے کا فیصلہ کرنا باقی ہے، سب کچھ پینڈنگ میں پڑا ہے، کیونکہ لومڑ اور باراسنگے کی لڑائی چل رہی ہے۔ سیاست اور گورننس رکی ہوئی ہے۔ سندر بن کے سارے جانور دم بخود ہیں، سکتے میں ہیں کہ دیکھیں لومڑ کا عہدہ برقرار رہے گا یا باراسنگے کا۔ مطلب لڑائی اتنی شدید ہو گئی ہے
کہ سہیل وڑائے صاحب کہتے ہیں کہ یہ امکان ہے یا وہ گیا، دونوں نہیں رہ سکتے۔ اب یہ بہت خطرناک بات ہے۔ جانور بڑے محتاط ہیں۔ کئی ایک کا خیال ہے کہ لومڑ اور باراسنگا دونوں برقرار رہیں گے، کیونکہ دونوں کی مختلف آراء کے باوجود دونوں خاکی بادشاہ کے وفادار ہیں، مگر سندر بن کے دانشور بن مانسوں کا خیال ہے کہ اگلے 2 مہینوں میں یا باراسنگا رہے گا یا پھر لومڑ، دونوں اکٹھے نہیں چل سکتے۔ باراسنگے کا وسیع حلقہ احباب ہے، جونیئر باراسنگے کا وسیع حلقہ احباب ہے۔ مہران اور بلوچستان کے جنگلوں میں بہت سے عہدیدار اس سے جڑے ہوئے ہیں۔ اچھا، اپنے یعنی کہ اس نے اپنے ادارے میں بہت پنجے گاڑے ہوئے ہیں۔ یہ تعلقات اس کی مضبوطی کا باعث بھی ہیں، مگر ساتھ ہی ساتھ یہ اس کے کندھوں پر بوجھ بھی بنے ہوئے ہیں۔ جاڑے کے ووٹوں کے دوران باراسنگے پر بہت الزام لگے۔ کبھی بادشاہ کو کہا گیا کہ جیتنے والوں سے اشرفیاں لی گئی ہیں، دوسری طرف لومڑ اپنا کام اکیلے ہی ڈالتا ہے۔ اس کی آنکھوں میں جادوئی کشش ہے، چہرے سے روشنی نکلتی ہے۔ خوبصورت لومڑیاں اس کے حلقے میں رہنا پسند کرتی ہیں۔ سہیل وڑائے صاحب بڑی شرارتیں کرتے ہیں۔ خوبصورت لومڑیاں اس کے حلقے میں رہنا پسند کرتی ہیں، اور وہ بہت عقل مند ہے، اور اسے اپنی عقل مندی پر ناز بھی بہت ہے۔ وہ کسی دوسرے کو عقل اور تجربے میں برابر نہیں سمجھتا، اس لیے جانور اسے چالاک سمجھتے ہیں، جبکہ باراسنگا ماضی میں مہران اور بلوچستان کے جنگلوں میں خوفناک کارنامے سر انجام دے چکا ہے۔ اس کی ہر جگہ ٹیم موجود ہے۔ خاکی بادشاہ کو سندر بن پر حکمرانی کو مضبوط کرنا ہے۔ اب یہ سہیل وڑائے صاحب کنکلوژن کی طرف آ رہے ہیں۔ تو اس نے پہلا فیصلہ یہ کرنا ہے کہ نئی حکومت کو فری ہینڈ دے کر اسے پوری طرح سپورٹ کرنا ہے، یا پھر ماضی کی طرح اس حکومت پر پوری نظر رکھنی ہے اور اسے اتنا مضبوط نہیں کرنا کہ وہ دوسروں کے لیے خطرہ بن جائے۔ اگر تو خاکی بادشاہ نے موجودہ حکومت کو فری ہینڈ دینے کا فیصلہ کیا تو لومڑ کا بول بالا ہونے کا امکان ہے۔ لومڑ کو بادشاہ شروع سے مشورہ دے رہا ہے کہ جنگل کو ترقی دینی ہے تو قریبی جنگل بنگال کے ماڈل پر چلا جائے، جبکہ باراسنگا سمجھتا ہے کہ کنٹرول بادشاہ اور شیروں کا ہی رہنا چاہیے۔ ایسا لگتا ہے کہ یہ لڑائی صرف لومڑ اور باراسنگے کی نہیں، یہ لڑائی مستقبل کی حکمت عملی کی ہے۔ خاکی شیروں نے فیصلہ یہ کرنا ہے کہ کیا جنگل اسی طرح چلتا رہے گا یا پھر ارد گرد کے جنگلوں کی طرح یہاں بھی تبدیلیوں کی ضرورت ہے۔ جاڑے کے انتخابات کے بعد آنے والی حکومت اپنے فیصلوں کو ٹال رہی ہے، انہیں بھی انتظار ہے کہ خاکی شیر کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ بن مانس جنگل میں دبے دبے رہتے ہیں کیونکہ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ خاکی بادشاہ کو جنگل کی معیشت ٹھیک کرنی ہے اور جانوروں کو خوراک و علاج کی مناسب سہولت دینی ہے، تو اس کے لیے جانوروں کے سیاسی حقوق بھی بحال کرنا ہوں گے۔ سندر بن کے جنگل کے جانوروں کو کئی اشروں سے آزادی سے کوسنے اور تنقید کرنے کی عادت پڑ چکی ہے۔ اس عادت پر پابندیاں لگانا مسئلے کا حل نہیں۔ ضرورت ہے کہ حکومتی جانور بھی اپنا بیانیہ زور و شور سے بلند کر کے یہ جنگ جیتیں۔ جنگل کا اصول ہے کہ سیاست کو طاقت سے نہیں دبایا جا سکتا، سیاست کا مقابلہ سیاست سے ہی کیا جا سکتا ہے۔ کھلاڑی گھوڑا، خان صاحب نیازی، کھلاڑی گھوڑے کو بھی سمجھنا چاہیے کہ شیروں سے مقابلے کی وہ تاب نہیں لا سکتا، ان سے لڑ کر جیتنا مشکل ہے۔ مذاکرات سے ان سے جگہ لی جاتی ہے اور پھر آہستہ آہستہ کارکردگی سے اپنے آپ کو مضبوط کیا جاتا ہے۔ رائے ونڈ کے گھوڑے برسر اقتدار تو آ گئے ہیں، لیکن آگے ان کا مطمع نظر کیا ہے، ان کا ہدف کیا ہے، سیاست کا توڑ کیسے کریں گے؟ کھلاڑی گھوڑے کو بند ہی رکھیں گے یا پھر کیا کریں گے؟ نیا ٹوڈر مل اشرفیاں تو لے آئے گا۔ نیا ٹوڈر مل یہ یا تو یہ وزیر خزانہ ہو سکتے ہیں یا وزیر اعظم ہو سکتے ہیں۔ اشرفیاں تو لے آئے گا۔ ان اشرفیوں سے کون سے محل تعمیر ہوں گے کہ جانور مستقبل میں پھر بھیک مانگنے پر مجبور ہوں؟ خاکی شیروں اور رائے ونڈ
जंगल के घोड़ों का अपनी मनसूबा बंदी से जानवरों को आगाह करना ज़रूरी है। जानवर हमेशा जाहिल और लाइल्म नहीं रखे जा सकते। उन्हें ख्वाब दिखाएंगे तभी सुंदर बन के जंगल का उन्हें ख्वाब दिखाएंगे तभी सुंदर बन के जंगल का माहौल बदलेगा। अब सुहेल वड़ाई साहब ने बहुत ही ख़तरनाक बातें की हैं, और ख़तरनाक बातें ये हैं कि जंगल का बादशाह तो चाहता है कि सिविलियन की हुक्मरानी हो, और लोमड़ भी यही चाहता है कि सिविलियन ही चलाएं, सिविलियन के पास कंट्रोल रहे। लेकिन बारासिंगा ये चाहता है कि नहीं, कंट्रोल जंगल के खाकी शेरों के पास रहे। ये बहुत ख़तरनाक बात की है, और ये लड़ाई बहुत शदीद है। अल्लाह करे कि पाकिस्तान पर अपना खसूसी करम नाजिल हो। अगर हम अब तक भी नहीं सीखे तो फिर इन्ना लिल्लाही पढ़ लेनी चाहिए कि भाई इस तरह इंतखाबात हुए, ऐसा इलेक्शन हुआ, फिर उस इलेक्शन के नतीजे में हुकूमत आई, लोगों के पास खाने का आटा नहीं है, हमारे पास कुछ भी नहीं है, और हम भीख मांग रहे हैं। 1-1 अरब डॉलर के लिए IMF के सामने हम नाक से लकीरें खींच रहे हैं, और इधर ये लड़ाइयाँ चल रही हैं, और इधर ये सूरत हाल है, इधर ये फड्डे पड़े हुए हैं, और उन फड्डों की तरफ हर बंदा देख रहा है कि ये फड्डा कब ख़त्म होता है ताकि कोई मुल्क आगे चले। सब कुछ स्टेल मेट की सी कैफियत है, हर किसी पर सख्ता तारी है, हर सब कुछ रुका हुआ है, मामलात वाक़ियात सब कुछ रुके हुए हैं, और खाकी शेरों की तरफ देखा जा रहा है वो क्या फ़ैसला करते हैं, फिर आगे चलेंगे। ये है पाकिस्तान की बेचारी जमहूरियत, ये है पाकिस्तान की बेबस मजबूर और बेकस जमहूरियत। ऐ जमहूरियत तेरे अंजाम पे रोना आया। अब आप ये देखें ज़रा, हमने मशीनों की, सिलाई मशीनों की तकसीम शुरू कर दी है। आपका ताउन हस्ब साबिक हस्ब मामूल दरकार है। एक यतीम बच्ची को एक मशीन, एक बेवा को एक सिलाई मशीन, ताकि वो सीख से कमाए, भीख से न कमाए। हमारे पास बहुत सारी रजिस्ट्रेशन आ चुकी है, साथ ही वाटर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मसाजिद में नमाजी भी पानी इस्तेमाल कर रहे हैं, और कम्युनिटी के लोग भी अल्लाह के घर से पानी भर भर के लेके जा रहे हैं, और आपके तामुन और अल्लाह के करम से हो रहा है। और जो दर्द दिल रखने वाले को मसाजिद बनाना चाहें तो वो ज़रूर हमें इन्फॉर्म करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन ने वतन अज़ीज़ में बढ़ती हुई महंगाई के तूफ़ान के पेश नज़र ऐसी बेवाओं और यतीम माओं बहनों के जो सिलाई कढ़ाई का काम जानती हैं, अपने और अपनी फैमिली का सहारा बनना चाहती हैं, लेकिन वसाइल ना होने की वजह से मजबूर हैं, तो ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन ने ऐसी ख़वातीन के लिए बाइज़्ज़त रोज़गार प्रोग्राम का आगाज़ किया है, जिसमें बेवाओं और यतीम बच्चियों को अपने पैरों पर खड़ा करने के लिए इन ख़वातीन में सिलाई मशीनें फ़राहम की जाएंगी, ताकि मजबूर और लाचार ख़वातीन किसी मोहताजी का सामना ना करें। मैं एक गरीब फैमिली से ताल्लुक़ रखती हूँ। मैंने ज़फ़र साहब को अपील की थी सिलाई मशीन के लिए। मेरे वालिद गरीब हैं बहुत, कभी काम मिलता है कभी नहीं मिलता। मेरे छोटे छोटे बहन भाई हैं। मैं सिलाई कढ़ाई का काम जानती हूँ। ज़फ़र नकवी साहब का शुक्रिया अदा करती हूँ, उन्होंने ये मुझे सिलाई मशीन दी है। अब मैं घर बैठकर बाइज़्ज़त रोज़गार के ज़रिए मैं अबू का हाथ बटाऊँगी और ज़फ़र साहब के लिए दुआ करूँगी। बहुत शुक्रिया। मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं ज़फ़र साहब का शुक्रिया अदा करूँ। उन्होंने हम गरीबों को इस मुश्किल वक्त में बाइज़्ज़त रोज़गार कमाने का मौका दिया। अब आपसे गुजारिश है कि ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन के बाइज़्ज़त रोज़गार प्रोग्राम में हर मुमकिन ताउन फरमाएँ।